वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का दौरा सऊदी अरब, वफ़द के हमरा उम्रे की सआदत हासिल की। वतन अजीज़ की सलामती, तरक्की, उम्मत मुस्लिमा की खुशहाली और गज़ा के मज़लूम मुसलमानों के लिए ख़ुसूसी दुआ की। वज़ीर आज़म सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। दोनों मुल्कों की क़यादत के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी, उम्मत मुस्लिमा की फलाह व बहबूद और इलाक़ाई अमन व सलामती समेत दो तरफ़ा ताउन मज़बूत बनाने पर तबादला ख़याल होगा। वज़ीर आज़म पाक भारत कशीदगी में कमी के लिए किरदार पर सऊदी क़यादत का शुक्रिया अदा करेंगे। सदर ट्रंप ने पाक भारत हालिया बहरान में मुतहरिक किरदार अदा किया। अमरीकी सदर भारत को जामे मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने में किरदार अदा करें। मुज़ाकरात के हवाले से हिंदुस्तानी हुकूमत की हिचकिचाहट मानी खेज है। भारत जनूबी एशिया में एक खतरनाक मिसाल कायम कर रहा है, जिसके तहत कोई भी मुल्क दहशतगर्दाना हमला होने की सूरत में जंग छेड़ देगा। बिलावल भुट्टो जरदारी का खबर रसां एजेंसी AFP को इंटरव्यू। बिलावल भुट्टो जरदारी की सरबराही में पाकिस्तानी वफ़द की वाशिंगटन में अमरीकी अरकान कांग्रेस से मुलाकातें। वफ़द की सेनेटर ब्रैड शर्मेन, जॉर्ज मैक्स, सेनेटर टॉम कॉटनर, बेन मार्स्ट और ग्रेगोरी मैक्स से मुलाकातें। भारत की हालिया जारहियत और जनूबी एशिया में अमन व इस्तेहकाम से मुतालिक अमूर पर गुफ्तगू। भारत की जानिब से आलमी मुआहदों की खिलाफ वर्जी इंतहाई काबिल तशवीश है। खित्ते में पायदार अमन मसला कश्मीर के हल से मशरूत है। बिलावल भुट्टो जरदारी। अमरीकी सदर ने एक बार फिर पाक भारत जंगबंदी में अपना मरकजी किरदार अदा करने की बात दोहरा दी। सदर ट्रंप से जर्मन चांसलर की मुलाकात में पाक भारत जंगबंदी पर गुफ्तगू। पाकिस्तान में बहुत मजबूत लीडरशिप है। मुझे फख्र है कि 2 एटमी रियासतों के दरमियान जंगबंदी कराई। दोनों मुल्कों से कहा कि आप जंग करेंगे तो तिजारत नहीं होगी। सदर डोनाल्ड ट्रंप। दुनिया के अमीर तरीन शख्स एलन मस्क और सदर ट्रंप के दरमियान इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। एक दूसरे पर संगीन इल्जामात। अमरीकी सदर की जानिब से एलन मस्क के अरबों डॉलर के सरकारी मुआहदे मनसूख करने की धमकी। एलन मस्क की इमाम पर की गई जेरल्ड आइजक मैन की बतौर नासा चीफ नामजदगी वापस ले ली। मेरी मदद के बगैर ट्रंप इलेक्शन नहीं जीत सकते थे, एलन मस्क। ट्रंप और एलॉन मस्क के दरमियान इख्तलाफात के असरात। मस्क की इलेक्ट्रिक कार साज कंपनी टेस्ला के हिस्सों में 15% कमी। टेस्ला को $150 अरब का नुकसान। बिटकॉइन समेत क्रिप्टो और आलमी मंडियां भी तजब्जुब का शिकार। एलॉन मस्क की खलाबाजों को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पहुंचाने वाले वाहिद अमरीकी खलाई जहाज ड्रैगन की परवाजें बंद करने की धमकी। स्पेस एक्स कंपनी के जहाज की गैर फालियत से बैनुल अक़वामी खलाई मरकज की सरगर्मियां मुअत्तल होने का खदशा। पाकिस्तान की लबनान के दारुल-हुकूमत बैरूत पर इसराइली हमलों की शदीद मजम्मत। इसराइली हमलों से खित्ते में देरपा अमन के क़याम की कोशिशों को नुकसान पहुँच रहा है। आलमी बरादरी बिलखुसूस अक़वाम मुत्तहिदा मज़ीद कशीदगी को रोकने के लिए फ़ौरी इक़दाम करे। पाकिस्तान अमन, इंसाफ और आलमी कानून के उसूलों की मुकम्मल हिमायत जारी रखेगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा। हरमैन शरीफैन में नमाज ईद के बड़े बड़े इज्तिमात। लाखों अफराद ने मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ईद उल अज़हा की नमाज अदा की। आलम इस्लाम के इत्तेहाद व यकजहती, मुस्लिम उम्मा की खुशहाली और उखरवी निजात के लिए खुसूसी दुआएं। मस्जिद अक़सा में भी नमाज ईद अदा कर दी गई। दीगर कई ममालिक में भी नमाज ईद के बड़े बड़े इज्तिमात। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन्निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। हुज्जाज किराम रमी के बाद कुर्बानी कर रहे हैं। हलक के बाद एहराम खोल देंगे। हज के बाकी अरकान जिनमें तीनों शयातीन की रमी और तवाफ़ ज़ियारत शामिल है 12 ज़िलहज तक अदा किए जा सकते हैं। पाकिस्तान सलामती काउंसिल की इंसदाद दहशतगर्दी कमेटी का वाइस चेयरमैन मुंतखब। पाबंदियों से मुतालिक सलामती काउंसिल की कमेटी का भी सरबराह। दस्तावेजात और पाबंदियों से मुतालिक गैर रस्मी वर्किंग ग्रुप का शरीक चेयरमैन मुकर्रर। अहम तकर्रियाँ आलमी बरादरी के पाकिस्तान पर एतमाद का आगाज। सलामती काउंसिल में अहम जिम्मेदारियाँ बायस फ़ख्र हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ।
سابق سینیٹر اور وفاقی وزیر عباس آفریدی کوہاٹ میں انتقال کر گئے۔ نماز جنازہ بابری بانڈا کوہاٹ میں آج شام 5 بجے ادا کی جائے گی۔ عباس آفریدی سابق ایم پی اے اور صوبائی وزیر اطلاعات پی امجد آفریدی کے بھائی اور سینیٹر شمیم آفریدی کے بیٹے تھے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا عباس آفریدی کے انتقال پر اظہار افسوس، اہل خانہ سے اظہار تعزیت اور صبر و استقامت کی دعا۔ بھارت نے ہمارے امن کی خواہش کو کمزوری سمجھا، ہم امن کے لیے ہر فورم پر بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ دنیا نے بھارت کے بیانیے کو مسترد کر دیا، ہمارے سفارتی وفود دنیا کے سامنے بھارت کا مکروہ چہرہ بے نقاب کر رہے ہیں۔ بھارت کی آبی جارحیت کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی کی ملتان میں نیوز کانفرنس۔ قیام امن کی ذمہ داری صوبوں کی ہے، خیبر پختونخوا حکومت کی صوبے میں ریٹ ختم ہو گئی ہے۔ وفاقی حکومت دہشت گردی کو جڑ سے ختم کر کے دم لے گی۔ سیکورٹی فورسز دہشت گردی کے خاتمے کے لیے مصروف عمل ہیں۔ عوام نے ریاست کے تحفظ کے لیے قربانیاں دیں۔ وفاقی وزیر امور کشمیر و گلگت بلتستان انجینئر امیر مقام کا شانگلہ میں تقریب سے خطاب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا عید الاضحیٰ پر فول پروف سیکورٹی انتظامات کا حکم۔ مویشی منڈیوں میں بھی سیکورٹی بڑھانے، لاہور سمیت دیگر شہروں میں ٹریفک کی مسلسل مانیٹرنگ، ٹرانسپورٹ کے مقررہ کرایوں پر عمل درآمد یقینی بنانے، بسوں کی ونڈ سکرین پر کرایہ نامہ فٹنس سرٹیفکیٹ چسپاں کرنے کی ہدایت۔ عید الاضحیٰ کی آمد مویشی منڈیوں میں خریداروں کا رش، ہر کوئی من پسند جانور کی تلاش میں۔ کسی نے خریدا بکرا تو کسی نے بیل، کوئی اونٹ کی تلاش میں اور کسی کی نظر کا انتخاب دمبا۔ خریداروں کے مہنگائی اور بیپاریوں کے صحیح دام نہ ملنے کے شکوے، چھریاں ٹوکے بھی تیز، قصائی نخرے دکھانے لگے، نرخ بڑھا دیے، اناڑی بھی دہاڑیاں لگانے کے لیے میدان میں اتر آئے۔ اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ عید الاضحیٰ کی خوشیاں منانے کے لیے پردیسیوں کی آبائی علاقوں کی جانب روانگی۔ اسلام آباد، کراچی اور لاہور کے بس اڈوں پر مسافروں کا رش، ٹکٹ کے حصول کے لیے لمبی قطاریں۔ وزارت ریلوے کی جانب سے عید کے لیے چلائی جانے والی خصوصی ٹرینیں بھی فل، شہریوں کو ٹرانسپورٹ کے حصول میں شدید مشکلات درپیش۔ عید الاضحیٰ پر گرمی کی شدید لہر کی پیشگوئی، محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کر دیا۔ کل سے درجہ حرارت میں 7 ڈگری اضافے کا امکان۔ اسلام آباد، وسطی بالائی اور جنوبی پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر اور سندھ کے وسطی اور بالائی علاقوں میں اور بلوچستان میں بھی درجہ حرارت بڑھے گا۔ حالیہ کشیدگی میں مودی سرکار کی ناکام پالیسیوں سے بھارتی ساکھ کو عالمی سطح پر شدید نقصان۔ مودی سرکار کی شفافیت اور بھارتی سی ڈی ایس کے حالیہ بیان پر شدید تنقید۔ بھارت اطلاعاتی جنگ کے میدان میں بھی بری طرح ناکام رہا۔ پاکستانی میڈیا عالمی سطح پر اپنا موقف پیش کرنے میں کامیاب رہا۔ معروف بھارتی تجزیہ کار سوشانت سنگھ کے آپریشن سندور سے متعلق اہم سوالات۔ گولڈن ٹیمپل پر بھارتی سکھوں کے خلاف کیے گئے آپریشن بلو سٹار کو 41 سال مکمل۔ بھارتی سکھوں کو لگائے گئے زخم آج بھی تازہ، حق و انصاف کی تلاش جاری۔ بھارتی فوج نے گولڈن ٹیمپل کا تقدس پامال کیا، جو آج بھی سکھوں کے دلوں میں خنجر کی طرح پیوست ہے۔ بھارتی ظلم کے خلاف آواز آج بھی گونجتی ہے۔ سکھ نہ بھولے ہیں، نہ بھولیں گے۔ آپریشن بلو سٹار میں 5000 سے زائد بے گناہ سکھ یاتریوں کو مارا گیا۔ سکھ تنظیم